A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Class 7th, subject General Science, lesson number 3, Fiber to Fabric. प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे. स्टे होम, स्टे सेफ. बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं फाइबर टू फैब्रिक लेसन नंबर 3 क्लास 7th सब्जेक्ट साइंस. फाइबर यानी कि रेशा जो होता है उससे धागा बनता है, धागे से फिर क्या बनते हैं, फैब्रिक बनता है. फैब्रिक हो गई जो हम कपड़े पहनते हैं वो बनता है. हमें इस जो ये लेसन है इसमें पढ़नी है, यही हमें पढ़ना है कि कैसे ये जो फाइबर है कन्वर्ट होता है किस में, फैब्रिक में. जो ये रेशे होते हैं, जो ये धागे होते हैं, फिर ये कैसे कपड़ों में तब्दील होते. फैब्रिक मीन्स जो हम कपड़े पहनते हैं, जैसे वुलन स्वेटर्स हम बनाते हैं ये, और जो सिल्क होता है सिल्क मॉथ से बना वो कोकून से बनाते हैं. इसी तरह ये जो हम besides milk, meat, eggs, some fibers are also obtained from animals. हम ये जो मिल्क, एग्स, बाकी फाइबर्स जो है, इसके अलावा हम कुछ फाइबर्स वो भी हैं जो किन से करते हैं हम हासिल, एनिमल्स से. वूल इज obtained from the fleece hair of sheep or yak. जो फ्लीस हो गया, हेयर जो बाल होते हैं इन पर, जो एनिमल्स होते हैं, याक होते हैं, शीप होते हैं, गोट होते हैं, इन पर जो फ्लीस होता है, जो वूल होता है, हेयर होता है, उससे बनाते हैं. फाइबर्स कम फ्रॉम कोकून्स ऑफ द सिल्क मॉथ. फाइबर्स हम सिल्क मॉथ से, जैसे हम वो सिल्क वर्म से पालते हैं, उनसे भी मिलता है. डू यू नो विच पार्ट ऑफ द शीप्स बॉडी यील्ड फाइबर्स. क्या आपको पता है शीप जो है, ये बेट जो है, इनके कौन से हिस्से में ये फ्लीस कौन से हिस्से में होता है जिससे हम ये वूल ऑब्टेन करते, हासिल करते हैं. Are you aware how these fibers are converted into woolen yarn? What that we buy from the market to knit sweaters. क्या आपको पता है जो ये फाइबर्स है कैसे कन्वर्ट किए जाते हैं इन वूलन yarn, जैसे वो धागा होता है, धागे में कैसे इसको कन्वर्ट किया जाता है, फिर हम वो मार्केट से लाते हैं और हम स्वेटर्स बनते हैं. डू यू हैव एनी आइडिया हाउ सिल्क फाइबर्स आर मेड टू सिल्क विच इज़ वोवन इनटू साड़ीज. क्या आपको कोई आइडिया है, क्या आपको कोई ख्याल है कि इसके बारे में, क्या आपने कभी देखा सुना है जो ये सिल्क फाइबर्स होते हैं ये कैसे तैयार किए जाते हैं, और फिर हम जो ये मुख्तलिफ़ किस्म की साड़ियाँ बनाते हैं, कपड़े लगाते हैं, ये कैसे बनाते हैं. इन दिस चैप्टर वी शैल ट्राई टू फाइंड आंसर दिस क्वेश्चन. इस चैप्टर में जो हमें चैप्टर दिया गया है फाइबर टू फैब्रिक, हम इसमें जानने की कोशिश करेंगे ये चीज़ें कैसे सिल्क कैसे बनता है, और सिल्क फाइबर्स कैसे बनते हैं, और ये दूसरे जो एनिमल फाइबर्स होते हैं जो ये वूल हमें देते हैं, फिर हम उससे धागे तैयार करके और फिर फैब्रिक बनाते हैं, ये कैसे बनता है. इस सब के बारे में हम इस सबक में आगे पढ़ेंगे. एनिमल फाइबर्स यहाँ पे दिया गया है एनिमल फाइबर्स, हम पढ़ेंगे एनिमल फाइबर्स. वूल एंड सिल्क. एनिमल फाइबर्स, वूल एंड सिल्क. वूल comes from sheep, goat, yak and some other animals. वूल जो है कहाँ से आता है, शीप, याक, गोट, बकरियां जो होती हैं, जो ये भेड़ होते हैं, और जो याक होता है, इनसे हमें मिलता है. These wool yielding animals bear hair on their body. जो ये वूल देने वाले ये जानवर होते हैं, इनके जो बॉडी है, बॉडी के ऊपर ये बाल होते हैं. Do you know why these animals have thick coat of hair? Hair trap a lot of air. Air is a poor conductor of heat, as we learned in chapter 4. Hair keeps these animals warm. Wool is derived from these hairy fibers. क्या आप जानते हो जो ये बाल इनके ऊपर होते हैं ये क्यों होते हैं? ये जो होते हैं इनको सर्दी से बचाते हैं, ये जो बॉडी है इससे गर्म रहती है, क्योंकि ये जो
وہ ایئر جو ہے پور کنڈکٹر آف ہیٹ ہے، اسی لیے جب ان پہ بال ہوتی ہے گرم رکھتے ہیں ان کو، ان کی جو باڈی اس سے گرم رہتی ہے۔ جیسے ہم بھی کیا کرتے ہیں، ان سے جو لیا گیا وول جو ہوتا ہے ہم اسے سویٹر بناتے ہیں یا کچھ، پھر جب ہم بھی وہ پہنتے ہیں تو وہ ہمیں بھی گرمی دیتی ہے۔ ایکٹیویٹی 3.1 یہاں پہ دی گئی ہے ایکٹیویٹی 3.1 فیل the hair on your body and arms and those on your head. Do you find any difference? Which one seems coarse and which one is soft? یہ ہمیں بتاتا ہے اس ایکٹیویٹی میں، آپ بتائیں کہ آپ کی باڈی میں جو آرمز جو ہے، ہیڈ ہے، یہاں پہ بھی بہت سارے بال ہوتے ہیں، اور آپ دیکھیے کہ کون سے بال سافٹ ہیں کون سے نہیں ہے۔ لیٹس لائک us the hairy skin of the sheep has two types fibers that from its fleece. Number one, the coarse beard hair, and number two, the soft under hair close to the skin. اس کے بھی شیپ جو ہے اس کے بھی دو ٹائپس کے یہ بال ہوتے ہیں، ایک اس کے اوپر ہوتے ہیں وہ زیادہ سافٹ نہیں ہوتے، اور جو نیچے اس کے باڈی کے ساتھ ہوتے ہیں وہ سافٹ ہوتے ہیں۔ The fine hair provides the fiber making wool. Some breeds of sheep possess only fine hair under hair. اور جو یہ سافٹ ہوتا ہے یہ ہمیں اچھا سا وول دیتا ہے، اور جو کچھ ایسے بھی ہیں جن کے جو یہ بال ہے، جن کی یہ فلیس ہے خالی سافٹ ہوتی ہے۔ پھر جب ان کی بریڈنگ ہوتی ہے ہم اس وقت یہ خیال پیرنٹس کو لیتے ہیں تاکہ ہم سلیکٹو بریڈنگ کر سکیں اور یہ ہمیں اچھا سا اچھا وول فراہم کر سکے۔ اینیملز اب یہاں پہ دیے گئے ہیں animals that yield wool. Several breeds of sheep are found in different parts of our country. However, the fleece of sheep is not only source of wool, though wool commonly available in the market is sheep wool. Wool is common in Tibet and Ladakh. بچوں یہاں پہ اینیملز دیٹ ییلڈ وول، اینیملز وہ جانور جو وول دیتے ہیں ہمیں۔ سیورل بریڈس آف جو ہے بہت سے قسم کے شیپ جو ہے ہمارے اس کنٹری میں بھی، ہمارے ملک میں بھی پالے جاتے ہیں، اور یہ زیادہ سے زیادہ کہاں پہ، تبت اور لداخ میں پالے جاتے ہیں۔ انگورا وول از obtained فرام انگورا گوٹس. جو انگورا وول ہے یہ کہاں انگورا گوٹس سے لیا جاتا ہے۔ فاؤنڈ ان ہلی ریجنز سچ ایز جموں اینڈ کشمیر. یہ کہاں پہ پائی جائے، جو یہ انگورا وول دینے والے گوٹس ہیں یہ کہاں پہ پائی جاتی ہیں، زیادہ تر کشمیر میں پائی جاتی ہے۔ فیمس گوٹس آف جے اینڈ کے اسٹیٹ، یہ فیمس گوٹس آف جے اینڈ کے ہے۔ پھر ہمیں بتایا گیا ہے یہاں پہ دیکھو آپ، یہاں پہ دیا گیا ہے یہاں پہ کشمیر میں کون کون سے فیمس گوٹس آف جے اینڈ کے کشمیر: پشمینہ گوٹ فاؤنڈ ان لداخ، سوس الپائن اینڈ جاکرینا گوٹس فاؤنڈ ان کشمیر۔ یہ ہے کشمیر کی کچھ مشہور گوٹس جو کیا ہمیں دیتے ہیں سب سے اچھا وول، جس کو ہم بولتے ہیں پشمینہ۔ پشمینہ ایک کاسٹلی وول ہوتا ہے، اس جس سے شال بنائے جاتے ہیں، وہ بہت ہی گرم اور بہت ہی کاسٹلی ہوتے ہیں۔ نیچے یہاں پہ دیے گئے ہیں، آپ اس شکل میں ایک اس تصویر میں دیکھ سکتے ہو، یاک ہے یہ بھی دیتا ہے وول، یہاں پہ انگورا گوٹس ہے، کیمل سے بھی لیا جاتا ہے، لاما بھی ہے، تو ان سے یہ وول جو ہے حاصل کیا جاتا ہے۔ اور یہ گوٹ بھی ہے، یہ اس کا مطلب ہے یہ ہم ان گوٹ، شیپ یا کیمل، ان سے جو ہم وول لیتے ہیں اسی سے ہم فائبر تیار کرتے ہیں۔ فائبر سے ہم کیا فیبرک پھر بناتے ہیں، اسے ہم کپڑے تیار کرتے ہیں۔ ہم کل اس کے آگے پڑھیں گے اس لیسن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔